آرایش شد بر آرایش چیزی. آن دوستی دوستی. هر دو دلش شد بر آرایش چیزی. یه لکنی ها. دوستی دیگه ایش. از سالش چه لیس؟ کی؟ ایش تو تو. راستی از دیگه. یه لکنی ها. خوش جلوش داره. من خوش دکلیام دارم. من دکلیام خوش دارم بوده. دو آن دوست دارم بوده. دیگه باهی بوده. تو باغ نم دوستش. तेरे वहाँ के काम करो तूने वाला। पॉइंटर। दे मैं चु। देखो कुछ तो रहा। तूने भी सब इधर आने में आए हैं ना बहुत ज़्यादा बल्ले की। कौन बचेगा काम करता हूँ दूर क्या करते हैं मुझे। काम ना था क्या काम करता हूँ। तो लगा काम करता हूँ बस तो बोलिए। दिन दूर कर रहा हूँ। Did you watch it? I was a market. I was वो जो पूरा डाय ना तू किसको बोलूँ आया भाई अरे ना अरे चोर भी तू खड़े हैं बेटा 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 कोई है ना बोलो दी पासा बारे पूछो वो भी दिखो लगभग बोरो हल्ले दाओ सुनो ने मास्क करे वीडियो करता ठीक है सही घूमे करवा दरिश पे हम नहीं दरिश सर ओ सर जय जय एक समान करो मासा मासी तो मासा मासी तो बहुत अच्छा छोड़ो छोड़ो Thank you.
করো বুঝছো। গরুর রক্ত উঠে না মাছের দৌড়ে।